बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम उर्दू टेक्स्ट बुक जान पहचान के सबक नंबर 10 डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का मुतालिया करेंगे। इस सबक में ज़ात पात की तकसीम की नफ़ी की गई है, यानी ये बताया गया है कि हिंदुस्तान में जो ज़ात पात की तकसीम का रवाज था उससे हमारे माशरे को किस तरह से नुकसान पहुँचा और उसको हमारे माशरे से एक लानत की तरह दूर करने की ज़रूरत थी। डॉक्टर अंबेडकर जो हैं, इनका ताल्लुक एक ऐसी ही ज़ात से था, लेकिन उन्होंने अपनी मेहनत, काबिलियत और खलूस नीयत से एक बड़ा मुकाम हासिल किया। वो हिंदुस्तान के दस्तूर के मामार थे, यानी हिंदुस्तान का आइन बनाने वाले थे, और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इस पिसे हुए तबके की नाइंसाफ़ियों को दूर करने, इनकी जहालत को दूर करने और इल्म को फ़रोग़ देने और इनके लिए बेहतर मौक़े ज़िंदगी के पैदा करने के लिए कोशिश की। तो आइए इस सबक में हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की ज़िंदगी और उनके कारनामों के बारे में पढ़ते हैं। डॉक्टर अंबेडकर का असल नाम भीमराव सकपाल था। वो 14 अप्रैल 1891 को मध्य प्रदेश के कस्बे महू में पैदा हुए। उनका ताल्लुक महाराष्ट्र के मोहार ख़ानदान से था, यानी वो ज़ात जिसको के कमतर समझा जाता है। उस ज़माने में छूत छात की वबा आम थी। डॉक्टर अंबेडकर को बचपन ही से इस किस्म के भेदभाव और नाइंसाफ़ी का सामना करना पड़ा। एक दफ़ा वो स्कूल जा रहे थे कि बहुत ज़ोर की बारिश हो गई। वो एक मकान की दीवार के सहारे खड़े होना चाहते थे। मकान की मालिका ने उन्हें डांटा और वहाँ से चले जाने पर मजबूर कर दिया। वो नहीं चाहती थी कि छोटी ज़ात का कोई फ़र्द उसके मकान की दीवार के पास खड़ा रहे। डॉक्टर अंबेडकर अपने उस्तादों का बेहद एहतराम करते थे। सतारा के एक स्कूल में अंबेडकर नामी एक उस्ताद थे जो ज़ात पात की तफरीक को नहीं मानते थे। वो सबके साथ बराबरी का सलूक करते थे। वो भीमराव को बहुत चाहते थे। उस्ताद और शागिर्द का ये रिश्ता ऐसा मजबूत हुआ कि आगे चलकर वो भीमराव सकपाल से भीमराव अंबेडकर बन गए। तालीम हासिल करने के लिए अंबेडकर को कई रुकावटों का सामना करना पड़ा, मगर उनके दिल में इल्म हासिल करने का शौक़ और मेहनत का जज्बा था, इसलिए वो आगे ही बढ़ते गए। आखिरकार आला तालीम के लिए उन्हें इंग्लिस्तान जाने का मौका मिल गया। इंग्लिस्तान से वापसी के बाद डॉक्टर अंबेडकर ने मुल्क से छूत छात और ज़ात पात की तफरीक मिटाने के लिए कोशिशें शुरू कर दी। छूत छात की इस लानत ने मुल्क को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। इसकी वजह से मुल्क का एक बड़ा तबका गुर्बत और जहालत का शिकार रहा। अंबेडकर ने अपने जैसे कमज़ोर इंसानों पर होने वाले जुल्म और नाइंसाफ़ियों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। गांव-गांव और शहर-शहर जाकर लोगों को बेदार किया यानी जगाया, उनको एहसास दिलाया कि ये एक गलत किस्म की तहरीक, एक गलत किस्म की सोच है, इसको ख़त्म किया जाए। उनके दिल से खौफ दूर किया और उनमें खुद एतमादी पैदा की। यानी एक तरफ तो ये एहसास माशरे को दिलाया कि ज़ात पात की ये तकसीम गलत चीज़ है, और दूसरी तरफ जो ये कमज़ोर तबका था उनके अंदर इत्मीनान पैदा किया, यानी कॉन्फिडेंस दिया उनको, और उनके दिल से ये खौफ निकाला कि वो एक मामूली ज़ात के हैं, यानी वो भी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं, ज़िंदगी में अच्छे और बड़े काम कर सकते हैं। ऐसा इत्मीनान, ऐसा कॉन्फिडेंस जो है छोटी ज़ात के लोगों को उन्होंने दिया। डॉक्टर अंबेडकर का ख्याल था कि समाज में बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजारने के लिए तालीम बेहद ज़रूरी है। तालीम बहुत सी बुराइयों को ख़त्म कर देती है। उन्होंने कमज़ोर तबकों की तालीम के लिए कई अदारे कायम किए, स्कूल और कॉलेज खोले, मर्दों के साथ औरतों की तरक्की पर भी तवज्जो दी, उनके लिए समाज में बराबरी के हकूक़ की वकालत की। यानी एक तरफ तो जो कमज़ोर तबका था उनकी तालीम और तरबियत के लिए स्कूल खोले, इंस्टीट्यूशन बनाए, कॉलेज खोले, और
مردوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ انہوں نے خواتین کی، عورتوں کی تعلیم پر یعنی تعلیم نسواں پر بھی توجہ دی، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ معاشرے کی بہت سی برائیوں کا خاتمہ تعلیم سے ہو سکتا ہے، کیونکہ تعلیم انسانی ذہن کو کھول دیتی ہے اور انسان کو ترقی کے راستے پہ چلاتی ہے۔ ان کے لیے سماج میں برابری کے حقوق کی وکالت کی، یعنی خواتین کو جو رائٹس نہیں دیے جاتے تھے معاشرے میں، یا ان کو جو کمتر سمجھا جاتا تھا یا انہیں تعلیم و تربیت نہیں دی جاتی تھی، ان کے اس حق کے لیے انہوں نے وکالت کی، یعنی اس حق کے لیے وہ لڑے، اس حق کے لیے انہوں نے ان کے لیے آسانیاں اور ان کے لیے راستے ہموار کیے۔ ڈاکٹر امبیڈکر نے ہمیشہ قومی اتحاد اور یگانگت پر زور دیا، یعنی یونٹی کنٹری میں، جو ملک میں جو الگ الگ مذاہب ہیں یا الگ الگ ذاتوں کے لوگ ہیں، ان میں باہمی اتحاد اور اتفاق ہونا چاہیے۔ تو قومی اتحاد کے اوپر انہوں نے بہت زور دیا۔ ان کا اہم کارنامہ، یعنی سب سے بڑی بات یہ ہے، ان کا اہم کارنامہ ہمارے ملک کا دستور ہے۔ جب ہمارا ملک آزاد ہوا تو اس کا دستور بنانے کی ذمہ داری ڈاکٹر امبیڈکر کو سونپی گئی، اس لیے انہیں بھارت کے دستور کا ممار یعنی کسی چیز کو کنسٹرکشن کرنے والا، بھارت کے دستور کا ممار کہا جاتا ہے۔ بھارت کا یہ عظیم رہنما یعنی عظیم لیڈر، عظیم راستہ دکھانے والا بہت بڑا لیڈر 6 دسمبر 1954 کو اس دنیا سے چل بسا، یعنی ان کی وفات جو ہے 6 دسمبر 1954 کو ہوئی۔ اب ہم اس سبق کے الفاظ اور معنی پہ غور کرتے ہیں۔ تفریق یعنی فرق کرنا، ذات پات کا فرق، یہاں پہ مراد جو ہے وہ ذات پات کا فرق ہے، ویسے تفریق کا مطلب ہے چیزوں میں فرق کرنا۔ خود اعتمادی، اپنے آپ پہ بھروسہ کرنا، سیلف کانفیڈنس۔ حقوق، حق کی جمع، ممار تعمیر کرنے والا، بنانے والا، یعنی وہ بھارت کے دستور کے ممار تھے۔ عظیم ایک بہت بڑا رہنما، عظیم بڑا۔ ذات برادری اور طبقہ، اعلیٰ اونچا بڑا اور عمدہ۔ آخرکار نتیجے کے طور پہ، آخرکار ان دا اینڈ، لاسٹ میں ایسا ہوا۔ لعنت کرس ہے، ناپسندیدہ چیز، برائی، خرابی۔ بیدار کرنا، جگانا۔ دستور آئین، ملک کا قانون۔ اچھا، اب جو ہے ہم گرامر کا حصہ دیکھتے ہیں، قواعد۔ بے جان چیزوں میں بھی مذکر اور مؤنث پایا جاتا ہے، جیسے دروازہ کھلا ہے، کھڑکی کھلی ہے۔ دیوار اونچی ہے، مکان بڑا ہے۔ ان میں دروازہ مکان مذکر کے طور پر اور کھڑکی دیوار مؤنث کے طور پر استعمال ہوئے ہیں، یعنی جینڈر، میل اور فیمیل۔ تو اگر ہم ان الفاظ کو چھوٹے چھوٹے جملوں میں لگا کر دیکھیں، اگر وہ ہمیں سینس دیتے ہیں مذکر کی تو وہ لفظ مذکر ہوگا، اور اگر ہمیں سینس دیتے ہیں مؤنث کی تو مؤنث ہوگا۔ یعنی بے جان چیزیں جو ہوتی ہیں ان میں بھی مذکر اور مؤنث ہوتے ہیں۔ مثلا نیچے دیے ہوئے الفاظ کو ہم دیکھتے ہیں۔ مصیبت اور جہالت دونوں مؤنث ہیں۔ راستہ اور ظلم مذکر ہیں۔ تعلیم مؤنث ہے، خوف مذکر ہے۔ رکاوٹ مؤنث ہے، قوم مؤنث ہے، محنت مؤنث ہے اور موقع مذکر ہے۔ ان لفظوں کو اگر آپ چھوٹے چھوٹے جملوں میں لگا کے دیکھیں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ مذکر ہے لفظ یا مؤنث ہے۔ یعنی مصیبت کو ہم مصیبت ہوتی ہے، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ مصیبت ہوتا ہے۔ اسی طرح جہالت ہوتی ہے، جہالت ہوتا نہیں ہوگا۔ تو دونوں لفظ جو ہیں وہ مؤنث ہو گئے۔ راستہ دکھائی دیتا ہے، راستہ دکھائی دیتی ہے نہیں کہیں گے، یعنی راستہ جو ہے وہ مذکر ہو گیا۔ ظلم ہوتا ہے، ظلم ہوتی نہیں کہیں گے، تو اس لیے دونوں لفظ جو ہیں وہ مذکر ہو گئے۔ تعلیم دی جاتی ہے، تعلیم دیا نہیں جاتا نہیں کہیں گے۔ خوف ہوتا ہے، خوف ہوتی ہے نہیں کہیں گے، تو تعلیم جو ہے وہ مؤنث ہو گئی اور خوف جو ہے وہ مذکر ہو گیا۔ رکاوٹ ہوتی ہے، رکاوٹ ہوتا نہیں کہیں گے، تو رکاوٹ جو ہے وہ مؤنث ہوگی، اور قوم ہوتی ہے، قوم مؤنث ہوگی۔ محنت کی جاتی ہے، محنت کیا جاتا نہیں کہیں گے، تو محنت جو ہے وہ مؤنث ہو گیا۔ موقع ہوتا ہے، موقع ہوتی نہیں کہیں گے، تو اس طرح موقع جو ہے وہ بھی مذکر ہو۔ اس ایکسرسائز میں خالی جگہوں کو مناسب لفظوں سے بھریے۔
अम्बेडकर का असल नाम भीमराव अम्बेडकर या भीमराव सकपाल था। आप किसी एक लफ्ज़ का इंतखाब करेंगे। तालीम हासिल करने के लिए अम्बेडकर को कई रुकावटों या मजबूरियों का सामना करना पड़ा। छूत छात की लानत, फटकार ने मुल्क को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। तो दोनों लफ्ज़ों में से एक का इंतखाब करेंगे। समाज में बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजारने के लिए तालीम या तरक्की बेहद ज़रूरी है। तो अजीज़ बच्चों, आप ऐसा कीजिए कि इन जुमलों को अपनी टेक्स्ट बुक में पढ़िए, देखिए, इनको तलाश कीजिए और वहाँ से जो दुरुस्त जवाब है उसका इंतखाब कीजिए और खाली जगह पुर कीजिए। इसके साथ आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का हिस्सा अव्वल जो है वो मुकम्मल हो गया है। इसके दूसरे सबक में हम सवालों जवाब देखेंगे और इसका खुलासा, इस सबक का जो खुलासा है, उसकी जो समरी है, उसे लिखने की कोशिश करेंगे। तो जब तक नेक्स्ट सबक के लिए अल्लाह हाफिज़।